यूएनएससी का जो इजलास है यकीनी तौर पर बड़ा अहम इजलास है। इस मौके पर इस इजलास की अहमियत कितनी देखते हैं और फिर पाक भारत ताल्लुकात पर ये क्या असर डालेगा? जी, यकीनन बड़ी कलीदी अहमियत है जिस तरह के अभी नजमुल साकिब साहब ने जिक्र किया है। और इसलिए भी इसकी अहमियत है कि जिसको वजाहत उन्होंने कर दी है। मैं एक आर्टिकल जो यूनाइटेड नेशन चार्टर है उसके हवाले से भी मैं अपना मौक़िफ़ पेश कर देता हूँ। जी बात इतनी सी है कि दुनिया में जब कोई भी मुल्क फ्लैश पॉइंट के नज़दीक आता है तो उसमें दुनिया फिक्रमंद हो जाती है। और क्यों फिक्रमंद होती है कि हमें जो साइंटिफिक डाटा बताता है कि मीडियम साइज और हैवी साइज और जो लो इंटेंसिटी किसी एक का भी अगर फ्लैश पॉइंट पर कोई इस्तेमाल हो जाए न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट के बाद, तो फिर उसकी कोई हदें महदूद नहीं रहती हैं। वो दो मुल्कों की बाउंड्री नहीं देखता है, वो उसका फैलाव खित्ते में और दुनिया में आ जाता है, उसका गुबार आसमान में चला जाता है, उसकी वजह से मौसम तब्दील हो जाते हैं, उसकी वजह से कहत हो जाता है, उसकी वजह से कंटेमिनेशन शुरू हो जाती है, उसकी वजह से लोग भूख मरना शुरू हो जाते हैं। और जैसा कि मिस्टर ब्राइन जिन्होंने अभी फ्रेश आर्टिकल लिखा है 1.5 हफ्ता पहले, बड़े अच्छे प्रोफेसर हैं कोलोराडो यूनिवर्सिटी के, वो कहते हैं कि अगर ऐसा कभी हुआ तो तकरीबन 2 बिलियन अफराद जो हैं वो मौत के नजर हो जाएंगे मुख्तलिफ अंदाज में। बाकी शुरू में तो खैर उसकी जो इंटेंसिटी है उसके मुताबिक, तो इस वजह से दुनिया फिक्रमंद है, इस वजह से दुनिया न चाहते हुए भी फिक्रमंद है, इस वजह से दुनिया और ख़ास तौर पे अमेरिका और उसके एलाइज जो कि इंडिया की इस वक्त जियोपॉलिटिकल लैंडस्केप में चाइना कंटेनमेंट के हवाले से एक अहमियत और अफजलियत उन्होंने बना ली है, इस वजह से वो परेशान है। और इस वजह से ये सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बहुत कलीदी होगा। और इजलास का तरीका कार ये होता है, सिक्योरिटी काउंसिल में मैंने अक़वाम मुत्तहिदा में भी खिदमत अंजाम दी हैं और काफ़ी अरसे तक मैं इन मामलात में खुद जो है मामलत करता रहा हूँ। तो उसमें ये जब रेजोल्यूशन पेश होने से पहले इसके चंद मराहल हैं जिसमें कि P5 कंट्रीज बाकी कंट्रीज कंसल्टेशन करते हैं। तो इस कंसल्टेशन का जो प्रोसेस शुरू हुआ उसी में ही अंदाजा हो जाएगा और इस दफ़ा इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता है। वो मैं क्यों कह रहा हूँ, इसलिए इग्नोर नहीं किया जा सकता है कि कुछ और नहीं अगर तो आर्टिकल 36 चैप्टर 5 के तहत तो एक्शन उनको लेना पड़ेगा, टेम्परेरी मेजर के तौर पर इंडिया को पाबंद करना पड़ेगा कि उसने जो वजह प्रॉब्लम बनी है, जो फ्लैश पॉइंट या जो फुल स्पेक्ट्रम तक खींच के ले जा सकती है बात को, वो वजह क्या बनी है इंडस वाटर ट्रीटी को अगेंस्ट, जिसका कि कोई तस्करा है ही नहीं ट्रीटी में। तो इसका मतलब ये कि एक नुक्ता आगाज ऐसा हुआ जो कि खतरनाक है, जिसकी वजह से सिक्योरिटी काउंसिल उस पर गौर खास किए बगैर नहीं रह सकती। और उसका सबूत मिल चुका है, जो स्टेटमेंट उन्होंने इशू की है सिक्योरिटी काउंसिल ने, अमेरिका ने उसको मूव किया था, लेकिन जो अल्फाज और जो उसमें जुमले थे उसको काफी मेलो डाउन किया, क्योंकि पाकिस्तान और यकीनी तौर पर इसी तनाज़ जो आज इजलास होने जा रहा है बहुत अहम इजलास है। अगर हम देखें तो पाक भारत कशीदगी के हवाले से सफारती कोशिशों में भी तेज़ी आई है। ईरान के आज वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची उन्होंने दफ्तर ख़ारिजा का दौरा किया और सदर और वज़ीर आज़म से मुलाकात भी की है। आप समझते हैं कि ईरान की सालिसी से जो कशीदगी है पाक भारत ये कम हो सकती है? जी हाँ, क्योंकि ईरान और इंडिया के जो मरासिम है वो काफ़ी पुराने मरासिम हैं। इंडिया की काफ़ी इन्वेस्टमेंट है ईरान में, और इंडिया ईरान से रेलवे ट्रैक लाइन बिछाने में जो मावनतकारी कर रहा है और उस इन्वेस्टमेंट कर रहा है अफगानिस्तान में ले जाने की, वो तमाम की तमाम, और सबसे बढ़कर वहाँ जो चाबहार का पोर्ट है जिस पे इंडिया ने इतनी इन्वेस्टमेंट की हुई है और जिससे उसका इंटरेस्ट मुंसलिक है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ईरान और इंडिया की काफ़ी बाहमी ताल्लुकात बेहतर हैं। जब पूरी दुनिया पर ऑयल का पाबंदी लगाई गई, माफ़ कीजिएगा, यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ से, तो इंडिया ही है जिसको वेवर मिला और इंडिया ईरान से तेल खरीदता रहा। तो इन तमाम चीज़ों को देखा जाए तो मजमूई तौर पर देखा जाए तो इन रिलेशंस को ईरान बिल्कुल इस्तेमाल कर सकता है। और ईरान तो हमेशा, अगर कोई आवाज़ गूंजी है जनरल असेंबली में कश्मीर के हवाले से, तो वो तुर्किया
کہ صدر اور ایران سے آواز گونجی ہے، وہ ہمیشہ کشمیر کا ساتھ دیا ہے، مضبوط ملک ہے، ان کی میڈیشن سے یقیناً فرق پڑنا چاہیے۔ اور کیونکہ ایران کے معاملے میں ہم بھی بڑا نرم گوشہ رکھتے ہیں، جس کی بنا پر یہ نہ صرف یہ بلکہ رشیا کے آپ دیکھ لیں فارن منسٹر نے کیا کہا، بالکل انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس میں معاونت کرتے ہیں، ہم اس میں میڈیشن کرتے ہیں، اور انہوں نے بتایا ہے کہ جو آپ کے 2 معاہدے ہیں ان کو بھی مد نظر رکھ لیں، جو کہ لاہور ایکارڈ ہے اور اس کے علاوہ شملہ والا ہے، لیکن اس سے ہٹ کر اب تو بات آگے پہنچ گئی ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیونکہ دنیا ساری پریشان ہے، تو رشیا ہو اور خاص طور پہ ایران ہو، ہمارا پڑوسی ملک ہے، چائنا، وہ تو اس معاملے میں ایک فکر مندی ایک لازمن بات ہے، اور چائنا نے تو ہمیشہ اس معاملے میں ہماری دامیں درہمیں سکھنے ہمیشہ چائنا نے مدد کی ہے۔ اور اس مرتبہ بھی جو میں پچھلے سیگمنٹ میں بیان کر رہا تھا کہ جو سیکیورٹی کونسل سے سٹیٹمنٹ نکلی ہے جس میں کہ پاکستان پر بڑی کوشش کی گئی کہ الزام تراشی کی جائے، وہ تمام الفاظ ختم کر دیے گئے، وہ تمام کلمات ختم کر دیے گئے، جملے ختم کر دیے گئے، اور چائنا اس کے پیچھے تھا۔ تو اس کو اگر میں کنکلوڈنگ اپنے جواب کو میں اس طرح کروں کہ یس، ایران ہو گیا، رشیا ہو گیا، اس بلاک میں چائنا ہو گیا، یہ بڑے کلیدی ملک ہیں گلوبل جیو پولیٹیکل لینڈسکیپ کے حوالے سے، ایز ویل ایز ان کا جو اس خطے پر اور ایون انڈیا پر جو ان کا وزن ہے۔ دیکھیں چائنا کا جو ٹریڈ والیوم ہے انڈیا سے، وہ بڑا ایک ضخیم قسم کا ہے، 100 بلین سے زیادہ کا ہے۔ تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے، رشیا نے ان کو 400 میزائل دیے ہوئے ہیں، اور اس میزائل کا اور تمام جو ان کے پرانے ریلیشنز رہے ہیں، اب اتنے نہیں رہے، لیکن ان کا بھی برل اثر ہے۔ تو یقیناً یہ تو اپنی جگہ پہ فکر مند ہے، لیکن کہ جس طرح رجمل صاحب نے بتایا، اور اس میں دنیا پوری فکر مند ہے، اور اس میں کافی جو ہماری ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ ہوئی ہے مختلف فارن منسٹر سے، مختلف سفراء سے، مختلف ممالک سے، اور جو ہمارے مشنز باہر ہیں، مجھے یقین ہے کہ وہ بھی تھرو ٹریڈیشنل ڈپلومیسی، پبلک ڈپلومیسی، وہ اپنی تمام ہماری یہ موقف جو ہم یہاں ذکر کر رہے ہیں، ہمارا وہ بیانیہ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی طرف سے شائع ہوا، جس کا ہر جملہ اگر آپ انٹرنیشنل لیگل فریم ورک میں تولیں تو وہ پورا اترے گا۔ مطلب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ یہ جملہ انکلوڈنگ جب ہم نے کہا کہ یہ ہماری ایگزسٹنشل تھریٹ ہے، انکلوڈنگ جب ہم نے کہا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے حوالے سے کہ اٹ would tantamount to declaration of war۔ اور بالکل آپ کو پہلے آپ نے سن لیا سیگمنٹ میں کہ آپ اگر صرف گولیوں سے لوگوں کو مارا جاتا ہے، صرف بموں اور توپوں سے مارا جاتا ہے، لوگوں کو لیے کوئی ایسا طریقہ کار جیسے پانی بند کرنا، اس کے ذریعے اگر اموات اور اس کے ذریعے لوگوں کی ایک ایگزسٹنشل تھریٹ ہو، تو وہ انٹرنیشنل قوانین میں بالکل یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر میں ہے کہ اگر آپ کو کوئی دھمکی ہے، کوئی خطرہ ہے، تو اس کا آپ نپا تلا جواب دے سکتے ہیں۔ اور ہم نے واضح کر دیا کہ ہم نپا تلا جواب کیا دیں گے اگر ہماری طرف اگر آپ نے اس کو ختم نہیں کیا، ہمارا پانی بند کیا۔ حالانکہ آپ نے سن لیا کہ ان کے اپنے ایک بہت بڑے ایکسپرٹ ہیں افتخار دوراب، انہوں نے اس پر بہت تفصیل سے، جو کہ ڈیم سے منسلک رہے ہیں، جو کہ ہائیڈرو پاور سے، انہوں نے انڈیا کے ہیں، انہوں نے کہا کہ جی یہ 30 سال سے کم نہیں لگیں گے انڈیا نے آج چاہا، لیکن شرارت یہ کر سکتا ہے کہ انڈس واٹر ٹریٹی کے تحت جو ڈیٹا شیئر کرنا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے چناب کا پانی جب چھوڑا انہوں نے تو ہمیں ڈیٹا نہیں شیئر کیا، ہیڈ مسالہ پہ پانی بڑھ گیا ہمارا۔ اس قسم کی شرارت ہوتی رہے گی اور اس سے نقصان، اور یہ ڈیٹا شیئر نہیں ہو رہا پچھلے کچھ عرصے سے، obviously یہ بھی ایک بہت بڑا اس میں ایلیمنٹ ہے۔